बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। बीवियों के हकूक़ का आज चौथा सिलसिला है। तीन हम बता चुके हैं, आज चौथा है और ये है बीवी के ऐब तलाश ना करें। अगर कोई ऐब नज़र आए तो उसकी इस्लाह करने की कोशिश करें। इस दुनिया में हर इंसान में बेशुमार खूबियाँ भी हैं और बुराइयाँ भी हैं। आदमी को हमेशा सामने वाले की खूबियों पर निगाह होनी चाहिए, किसी की बुराइयां तलाश करके उसको जलील न किया जाए। इस तरह बीवी में बेशुमार खूबियां हैं, इन्हीं को बुनियाद बनाकर ज़िंदगी गुजारी जाए। अगर कोई मामूली बुराई है तो नज़रअंदाज कर दी जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इसमें एक बुराई है तो दूसरी अच्छाई भी तो है, इसे देख लिया करो। क्या ये खूबी कोई कम है कि वो शोहर की ईमान की हिफाजत में बेहतरीन मददगार है? वरना शोहर किसी गुनाह में मुब्तला होकर ईमान का नुकसान कर दे तो आखिरत बर्बाद हो जाएगी। ये खूबी कम है कि आदमी की मुआशरे में इज्जत बढ़ती है? क्या ये खूबी कम है कि शोहर के बच्चों की निगहदाश्त कर रही है? पांचवा हक, जो आदमी खुद खाए उसे खिलाए। गर्ज ये है कि जिस तरह अज खुद बेहतरीन खाने की तलब होती है, इस बीवी को भी उसकी ख्वाहिश होती है। ये गलत है। खुद तो बाहर जाकर दोस्तों में बैठकर अच्छा खा पी लिया, लेकिन बीवी की खैर खबर ना ली। ये इंसानी शराफत के खिलाफ है। अल्लाह ताला आप लोगों के घरों में सुख सुकून और सुलूक इत्तफाक हमेशा कायम रखे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल आराफ की आयत नंबर 23 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोनों बोल उठे, ए रब, हमने अपने ऊपर सितम किया। अब अगर तूने हमसे दरगुजर ना फरमाया और रहम ना किया तो यकीनन हम तबाह हो जाएंगे। इसकी तफसीर है। इस किस्से से चंद अहम हकीकतों पर रोशनी पड़ती है। नंबर 1, इंसान के अंदर शर्म और हया का जज्बा एक फितरी जज्बा है और इसका अवलीन मजहर वो शर्म है जो अपने जिस्म के मखसूस हिस्सों को दूसरों के सामने खोलने में आदमी को फितरतन महसूस होती है। कुरान हमें बताता है कि ये शर्म इंसान के अंदर तहजीब के इर्तिका से मसनूई तौर पर पैदा नहीं हुई और ना ये इक्तसाबी चीज़ है जैसा कि शैतान के बाद शागिर्दों ने क्यास किया है, बल्कि दर हकीकत ये वो फितरी चीज़ है जो अव्वल रोज़ से इंसान में मौजूद थी। नंबर 2, शैतान की पहली चाल जो उसने इंसान को फितरत इंसानी की सीधी राह से हटाने के लिए चली, ये थी कि इसके इस जज्बा शर्म और हया पर ज़रब लगाए और बरहंगी के रास्ते से इसके लिए फवाहिश का दरवाज़ा खोले और उसको जिनसी मामलात में बदराह कर दे। बिलफाज दीगर, अपने हरफ के महाज में ज़ईफ़ तरीन मकाम जो इसने हमले के लिए तलाश किया वो इसकी ज़िंदगी का जिनसी पहलू था और पहली ज़रब जो इसने लगाई वो इस मुहाफ़िज़ फसफल पर लगाई जो शर्म हया की सूरत में अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत में रखी थी। शयातीन और इनके शागिर्दों की ये रविश आज तक जूं की तूं कायम है। तरक्की का कोई काम इनके यहाँ शुरू नहीं हो सकता जब तक कि औरत को बेपर्दा करके वो बाजार में ना ला खड़ा करें और इसे किसी ना किसी तरह उड़िया ना करें। नंबर 3, ये भी इंसान की ऐन फितरत है कि वो बुराई की खुली दावत को कम ही कबूल करता है। अमूमन इसे जाल में फांसने के लिए हर दाई शर को खैर ख्वाह के भेजने ही आना पड़ता है। नंबर 4, इंसान के अंदर माली अमूर मसलन बशरियत से बालातर मकाम पर पहुँचने या हयात जावदा हासिल करने के एक फितरी प्यास मौजूद है और शैतान को इसे फ़रेब देने में पहली कामयाबी इसी ज़रिए से हुई है कि उसने इंसान की इस ख्वाहिश से अपील किया। शैतान का सबसे ज़्यादा चलता हुआ हरबा ये है कि वो आदमी को बुलंदी पर ले जाने और मौजूदा हालात से बेहतर हालात पर पहुंचा देने की उम्मीद दिलाता है और फिर उसके लिए वो रास्ता पेश करता है जो उसे उल्टा पस्ती की तरफ ले जाए। नंबर 5, आम तौर पर ये जो मशहूर हो गया है कि शैतान ने पहले हज़रत हवा को दाम फरेब में गिरफ्तार किया और फिर इन्हें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फांसने के लिए आलाकार बनाया। कुरान इसकी तरदीद करता है। इसका बयान ये है कि शैतान ने दोनों को धोखा दिया और दोनों इससे धोखा खा गए। बज़ाहिर ये बहुत छोटी सी बात मालूम होती है, लेकिन जिन लोगों को मालूम है कि हज़रत हवा के मुतालिक इस मशहूर रवायत ने दुनिया में औरत के इखलाकी, कानूनी और मुआशरती मर्तबे को गिराने में कितना ज़बरदस्त हिस्सा लिया है, वही कुरान के इस बयान की हकीकी कदर कीमत समझ सकते हैं। नंबर 6, ये गुमान करने के लिए कोई माकूल वजह मौजूद नहीं है
کہ شجر ممنوع کو مزہ چکھتے ہی آدم و حوا کے سطر کھل جانا اس درخت کی کسی خاصیت کا نتیجہ تھا۔ در حقیقت یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے سوا کسی اور چیز کا نتیجہ نہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کا سطر اپنے انتظام سے ڈھانکا تھا۔ جب انہوں نے حکم کی خلاف ورزی کی تو خدا کی حفاظت ان سے ہٹا لی گئی، ان کا پردہ کھول دیا گیا اور انہیں خود ان کے اپنے نفس کے حوالے کر دیا گیا کہ اپنی پردہ پوشی کا انتظام خود کریں۔ اگر اس کی ضرورت سمجھتے ہیں اور اگر ضرورت نہ سمجھیں یا اس کے لیے صحیح نہ کریں تو خدا کو اس کی کچھ پرواہ نہیں کہ وہ کس حال میں پھرتے ہیں۔ یہ گویا ہمیشہ کے لیے اس حقیقت کا مظاہرہ تھا کہ انسان جب خدا کی نافرمانی کرے گا تو دیر یا سویر اس کا پردہ کھل کر ہی رہے گا، اور یہ کہ انسان کے ساتھ خدا کی تائید و حمایت اسی وقت تک رہے گی جب تک وہ خدا کا مطیع و فرما بردار رہے گا۔ اطاعت کی حدود سے قدم باہر نکالنے کے بعد اسے خدا کی تائید ہرگز حاصل نہ ہوگی، بلکہ اسے خود اس کے اپنے نفس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ یہ وہی مضمون ہے جو متعدد احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اور اسی کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی ہے کہ خدایا میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، بس مجھے ایک لمحہ کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر۔ نمبر 7، شیطان یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ انسان اس فضیلت کا مستحق نہیں ہے جو اس کے مقابلے میں انسان کو دی گئی ہے، لیکن پہلے ہی مارکے میں اس نے شکست کھائی۔ اس میں شک نہیں کہ اس مارکے میں انسان اپنے رب کے امر کی فرما برداری کرنے میں پوری طرح کامیاب نہ ہو سکا، اور اس کی یہ کمزوری ظاہر ہو گئی کہ وہ اپنے حریف کے فریب میں آ کر اطاعت کی راہ سے ہٹ سکتا ہے۔ مگر بہرحال اس اولین مقابلے میں یہ قطعی ثابت ہو گیا کہ انسان اپنے اخلاقی مرتبہ میں ایک افضل مخلوق ہے۔ اولاً شیطان اپنی بڑائی کا خود مدعی تھا اور انسان نے اس کا دعویٰ آپ نہیں کیا بلکہ بڑائی اسے دی گئی۔ ثالثاً شیطان نے خالص غرور تکبر کے بنا پر اللہ کے امر کی نافرمانی آپ اپنے اختیار سے کی، اور انسان نے نافرمانی کو خود اختیار نہیں کیا بلکہ شیطان کے بہکانے سے وہ اس میں مبتلا ہوا۔ ثالثاً انسان نے شر کی کھلی دعوت کو قبول نہیں کیا بلکہ داعی شر کو داعی خیر بن کر اس کے سامنے آنا پڑا۔ وہ پستی کی طرف پستی کی طلب میں نہیں گیا بلکہ اس دھوکے میں مبتلا ہو کر گیا کہ یہ راستہ اسے بلندی کی طرف لے جائے گا۔ رابعاً شیطان کو تنبیہ کی گئی تو وہ اپنے قصور کا اعتراف کرنے اور بندگی کی طرف پلٹ آنے کے بجائے نافرمانی پر اور زیادہ جم گیا، اور جب انسان کو اس کے قصور متنبہ کیا گیا تو اس نے شیطان کی طرح سرکشی نہیں کی بلکہ اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی وہ نادم ہوا، اپنے قصور کا اعتراف کر کے بغاوت سے اطاعت کی طرف پلٹ آیا اور معافی مانگ کر اپنے رب کے دامن رحمت میں پناہ ڈھونڈنے لگا۔ نمبر 8، اس طرح شیطان کی راہ اور وہ راہ جو انسان کے لائق ہے دونوں ایک دوسرے سے بالکل متمیز ہو گئیں۔ خالص شیطانی راہ یہ ہے کہ بندگی سے منہ موڑے، خدا کے مقابلہ میں سرکشی اختیار کرے، متنبہ کیے جانے کے باوجود پورے استکبار کے ساتھ اپنے باغیانہ طرز عمل پر اصرار کیے چلا جائے، اور جو لوگ اطاعت کی راہ چل رہے ہوں ان کو بھی بہکائے اور معصیت کی راہ پر لانے کی کوشش کرے، بخلاف اس کے جو راہ انسان کے لائق ہے وہ یہ ہے کہ اول تو وہ شیطانی اغوا کی مزاحمت کرے اور اپنے اس دشمن کی چالوں کو سمجھنے اور ان سے بچنے کے لیے ہر وقت چوکنا رہے، لیکن اگر کبھی اس کا قدم بندگی و اطاعت کی راہ سے ہٹ بھی جائے تو اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی ندامت و شرمساری کے ساتھ فوراً اپنے رب کی طرف پلٹے اور اس قصور کی تلافی کر دے جو اس سے سرزد ہو گیا ہے۔ یہی وہ اصل سبق ہے جو اللہ تعالیٰ اس قصے سے یہاں دینا چاہتا ہے۔ ذہن نشین یہ کرنا مقصود ہے کہ جس راہ پر تم لوگ جا رہے ہو یہ شیطان کی راہ ہے، یہ تمہارا خدائی ہدایت سے بے نیاز ہو کر شیاطین جن و انس کو اپنا ولی و سرپرست بنانا، اور یہ تمہارا پے در پے تنبیہات کے باوجود اپنی غلطی پر اصرار کیے چلے جانا، یہ دراصل خالص شیطانی رویہ ہے۔ تم اپنے ازلی دشمن کے دام میں گرفتار ہو گئے ہو اور اس سے مکمل شکست کھا رہے ہو۔ اس کا انجام پھر وہی ہے جس سے شیطان خود دو چار ہونے والا ہے۔ اگر تم حقیقت میں خود اپنے دشمن نہیں ہو گئے ہو اور کچھ بھی ہوش تم میں باقی ہے تو سنبھلو،
اور وہ راہ اختیار کرو جو آخر کار تمہارے باپ اور تمہاری ماں آدم و حوا نے اختیار کی تھی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 24 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔